अस्सलाम वालेकुम। सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीदुद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। वोटर्स को तमाम उम्मीदवारों को मुस्तरद करने का हक दिया जाए, सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला। रियासत की तकसीम के फैसले को चीफ मिनिस्टर का चैलेंज, मुत्तहदा रियासत के लिए किसी भी कुर्बानी के लिए तैयार। डीजीपी दिनेश रेड्डी की मियाद में तौसी से हुकूमत का इनकार। इंडियन मुजाहिदीन के मुश्तबा कारकुन से पुलिस की पूछताछ। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। एक अहम फैसले में जिसके इंतखाबी इस्लाहात के सिलसिले में दूररस असरात मुरतब हो सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने हिंदुस्तानी राय दहिंदों को तमाम उम्मीदवारों को मुस्तरद करने का हक देने की हिदायत दी है। चीफ जस्टिस पी सदाशिवम, जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई और जस्टिस रंजन गोगोई ने फैसला सुनाया कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में कोई नहीं यानी मुझे कोई उम्मीदवार पसंद नहीं का बटन होना चाहिए, ताकि राय दहिंदा अगर किसी भी उम्मीदवार को वोट देना न चाहे तो उसे तमाम उम्मीदवारों को मुस्तरद कर देने का मौका हासिल रहे। अदालत ने मरकज़ को हिदायत दी कि इलेक्शन कमीशन से ताउन करते हुए अदालत के इस फैसले के निफाज को तेज़ रफ्तारी के साथ काबिल अमल बनाए। समाजी दहतकार और करप्शन के खिलाफ मुहिम चलाने वाले अन्ना हज़ारे तवील अरसे से मुतालबा कर रहे हैं। अदालत उज़्मा का फैसला पीपल्स यूनियन फॉर सिविल लिबर्टीज़ की जानिब से दाखिल करदा मफाद आम्मा की दरख्वास्त पर दिया गया। बेंच ने यह एहसास जाहिर किया कि मनफी राय दही का तस्वुर 13 ममालिक में पाया जाता है, हत्ता कि हिंदुस्तान में भी अरकान पार्लियामेंट को ऐवान में राय दही के मौके पर गैर हाजिर का बटन दबाने का इख्तियार हासिल है। अदालत ने कहा कि इंतखाबात में उम्मीदवार को मुस्तरद कर देने का हक इजहार राय की आज़ादी के बुनियादी हुकूक का हिस्सा है जो दस्तूर में हिंदुस्तानी शहरियों को दिए गए हैं। अदालत ने कहा कि जमहूरियत तमाम की तमाम इंतखाब से मुताल्लिक है, चुनाचे मनफी राय दही का शहरियों का हक अहमियत का हामिल है। इस हक के ज़रिए राय दहिंदगान जो मुकाबले में हिस्सा लेने वाले तमाम उम्मीदवारों से गैर मुतमईन हों, अपनी राय का इजहार करते हुए नापसंदीदा अनासिर की निशानदेही कर सकते हैं। बेंच ने फैसले का काबिल अमल हिस्सा पढ़कर सुनाते हुए इस मामले की सूरत-ए-हाल उजागर नहीं की कि उम्मीदवारों को जो वोट हासिल हों, अगर कोई नहीं को वोट उस पर गालिब आ जाएं तो उस सूरत में क्या किया जाए। अदालत ने कहा कि इस इख्तियार का इस्तेमाल करते हुए डाले गए वोटों की राजदारी का लिहाज रखा जाना चाहिए। खाती कानून साजों के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक़ आर्डीनेंस पर राहुल गांधी की गैर मुतवक्के और दो टोक तनकीद से एक सियासी बोछार आ गया है। राहुल गांधी ने आर्डीनेंस को बिल्कुलिया अहमकाना करार दिया। उनके इस बयान को वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह पर तनकीद की हैसियत से देखा जा रहा है। राहुल ने सख्त ज़बान इस्तेमाल करते हुए सहाफ़ियों के सामने ड्रामाई तौर पर नमूदार होकर इस आर्डीनेंस को बिल्कुलिया अहमकाना करार दिया और एक ऐसी दस्तावेज़ से ताबीर किया जिसे फाड़ कर फेंक दिया जाए। राहुल ने दिल्ली के प्रेस क्लब में यह अचानक तनकीद एक ऐसे वक्त की जब वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह अमरीकी सदर बराक ओबामा से मुलाकात से कबल अमेरिका के एक होटल में सो रहे थे। बाद में उन्होंने एक मुख्तसर रद्द-ए-अमल में कहा कि काबीना की जानिब से मंजूर करदा आर्डीनेंस अवामी बहस का मौजू है। राहुल गांधी ने मुझे इस मसले पर ख़त लिखा है और एक बयान भी दिया है। उन्होंने एक बयान में कहा कि हुकूमत तमाम वाक़यात से बाखबर है, इन मसाइल पर मेरी हिंदुस्तान वापसी के बाद गौर किया जाएगा। राहुल गांधी ने मज़ीद कहा कि हमारी हुकूमत ने गलती की है। राहुल की इस तनकीद के बाद कांग्रेस आर्डीनेंस वापस लेने पर गौर कर रही है। प्रेस क्लब में पार्टी जनरल सेक्रेटरी अजय माकन की सहाफ़ियों से मुलाकात प्रोग्राम में गैर मुतवक्के तौर पर राहुल गांधी पहुँच गए और उन्होंने सहाफ़ियों से मुख्तसर खिताब किया जिसमें कहा कि यह आर्डीनेंस फाड़ कर फेंक दिया जाना चाहिए। राहुल ने कहा कि अब मैं आपसे कहूँगा कि आर्डीनेंस के बारे में मेरी क्या राय है। ये मुकम्मल हिमाकत है और इसे फाड़ कर फेंक देना चाहिए। ये मेरा ज़ाती ख्याल है। उन्होंने कहा कि मेरी पार्टी में जो दलाइल दिए गए हैं वो ये हैं कि सियासी सोच को मद्देनज़र रखते हुए ऐसा किया जा रहा है। कांग्रेस, बीजेपी, समाजवादी पार्टी, जनता दल सभी लोग करप्शन करते हैं। मेरा ख्याल ये है कि ये हिमाकत रोकने का वक्त है। अगर आप मुल्क में करप्शन के ख़िलाफ़ लड़ना चाहते हैं
خواہ وہ کانگریس پارٹی ہو یا بی جے پی، ہم ایسے چھوٹے موٹے سمجھوتے نہیں کر سکتے۔ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے ریاست کی تقسیم اور علیحدہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے کانگریس ورکنگ کمیٹی کے فیصلے کی پھر ایک بار کھل کر مخالفت کی۔ انہوں نے مرکز کو یہ ثابت کرنے کا چیلنج کیا کہ ریاست کو متحد رکھنے ملک کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو اور آنجہانی وزیر اعظم اندرا گاندھی کا فیصلہ کیا غلط تھا۔ چیف منسٹر نے کہا کہ وہ سمیک کے آندھرا کے کٹر حامی ہیں اور متحدہ ریاست کی حمایت جاری رکھیں گے، خواہ وہ عہدے پر برقرار رہیں یا نہ رہیں۔ وہ پہلے ہی ریاست کے اعلیٰ ترین عہدے پر فائز ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انہیں کسی عہدے کی مزید خواہش نہیں ہے۔ وہ آخر تک سابق چیف منسٹر کی حیثیت سے کہلائے جانے کا ذہن بنا چکے ہیں۔ کرن کمار ریڈی نے بتایا کہ کانگریس پارٹی اور صدر سونیا گاندھی کی وجہ سے وہ ریاست کے چیف منسٹر ہیں۔ پارٹی کے ایک وفادار سپاہی کی طرح وہ پارٹی ہائی کمان اور کانگریس ورکنگ کمیٹی کے تمام فیصلوں کو قبول کرتے آئے ہیں، لیکن ریاست کی تقسیم کا فیصلہ قابل قبول نہیں ہے کیونکہ وہ اس تاریخ کا حصہ نہیں بننا چاہتے اور ان کے دور حکومت میں ریاست کو تقسیم کرنے کی وہ اجازت نہیں دیں گے۔ چیف منسٹر نے ان افواہوں کو مسترد کر دیا کہ سیما آندھرا میں کانگریس کے خلاف وہ نئی سیاسی جماعت قائم کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ کرن کمار ریڈی نے بتایا کہ وہ کانگریسی ہیں اور مستقبل میں بھی کانگریسی رہیں گے۔ چیف منسٹر نے سیما آندھرا کے وزراء، ارکان اسمبلی، ارکان پارلیمنٹ اور دیگر قائدین سے استعفیٰ نہ دینے کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر منتخبہ نمائندے اسمبلی اور پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہوں گے تو پھر سیما آندھرا عوام کے جذبات و احساسات اور نظریات کو کون پیش کرے گا۔ انہوں نے منتخبہ قائدین سے تلنگانہ بل پارلیمنٹ اور اسمبلی میں مباحث کے لیے پیش کرنے تک انتظار کرنے کی اپیل کی۔ کیمپ آفس میں پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے چیف منسٹر نے ہائی کمان کی جانب سے ریاست کی تقسیم کے فیصلے پر سوالیہ نشان اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ پانی کی تقسیم، برقی، بچوں کی تعلیم اور ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کے بغیر ریاست کی تقسیم کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے سختی کے ساتھ کہا کہ مرکز پہلے ان مسائل کی یکسوئی کرے اور پھر فیصلہ کرے۔ تلگو دیشم پارٹی نے انتخابات میں امیدواروں کو مسترد کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ کی دی گئی ہدایت کا خیر مقدم کیا ہے۔ پارٹی کے صدر چندر بابو نائیڈو نے ایک بیان میں کہا کہ ہم سپریم کورٹ کے احکام کا خیر مقدم کرتے ہیں جو انتخابی اصلاحات کے عمل میں کلیدی اہمیت کے حامل ہیں۔ تلگو دیشم پارٹی ایک طویل عرصے سے اس قسم کی اصلاحات کے لیے پرزور وکالت کرتی رہی ہے۔ چندر بابو نائیڈو نے کہا کہ سپریم کورٹ کے ان احکام پر عمل آوری کی صورت میں انتخابی عمل کو شفاف بنانے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کے علاوہ ووٹروں کو الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں میں ڈالے جانے والے ووٹوں کا پرنٹ آؤٹ بھی دیا جانا چاہیے تاکہ رائے دہندوں کو معلوم ہو کہ آیا انہوں نے صحیح امیدوار کے حق میں اپنا ووٹ دیا ہے یا نہیں۔ لوک ستا پارٹی کے صدر ڈاکٹر جے پرکاش نارائن نے بھی سپریم کورٹ کے ان احکامات کا خیر مقدم کیا۔ سیاسی پارٹیوں نے سپریم کورٹ کے ایک فیصلے پر محتاط رد عمل کا اظہار کیا جس میں کہا گیا ہے کہ شہریوں کو انتخابات میں مقابلہ کرنے والے امیدواروں کو مسترد کرنے کا حق حاصل ہونا چاہیے۔ سی پی آئی ایم نے کہا کہ یہ فیصلہ اختلاف معمول صورتحال کا باعث بنے گا اور اس میں اصلاح کی ضرورت ہے۔ کانگریس کے جنرل سیکرٹری اجے ماکن نے کہا کہ اس فیصلے کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے تاکہ یہ دیکھا جا سکے کہ سپریم کورٹ نے منفی ووٹوں کی زبردست تعداد جیسے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے سے پیدا ہونے والی صورتحال تھوڑی سی قبل از وقت ہو سکتی ہے۔ اس فیصلے کی عمل آوری مشکل ہوگی اور اس سے کئی مسائل پیدا ہوں گے۔ پارٹی کے ایک اور قائد راشد الوی نے اس احساس کا اظہار کیا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے کئی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ بی جے پی نے محتاط رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اگر اس فیصلے سے ایماندار اور صاف ستھری شبیہ رکھنے والے امیدواروں کو ٹکٹ دینے کا ماحول پیدا ہوتا ہے تو بھارتیہ جنتا پارٹی اس کا خیر مقدم کرتی ہے۔ بی جے پی کی قومی ترجمان میناکشی لیکھی نے اخباری نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ابھی اس فیصلے کا گہرائی سے مطالعہ کیا جانا ہے، لیکن ابتدائی رد عمل میں صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ اس فیصلے سے سیاسی نظام میں شفافیت پیدا ہوتی ہے تو یہ لائق تحسین قدم ہے۔
सीमा आंध्रा से ताल्लुक़ रखने वाले सेक्रेटेरिएट के हड़ताली मुलाजमीन ने आंध्र प्रदेश की तकसीम के खिलाफ दारुल हुकूमत दिल्ली के जंतर मंतर पर महाधरने का आगाज़ किया। मुलाजमीन की कसीर तादाद ने AP भवन से जंतर मंतर तक जय समैक्य आंध्रा मार्च का एहतमाम किया। रियासती वजीर शैला जनात और सरकारी विप रुद्र राजू ने भी रैली में शिरकत की और मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश की ताईद में नारे लगाए। YSR कांग्रेस पार्टी की एजाजी सदर YS विजयम्मा ने अपने पार्टी कायदीन के साथ धरने में हिस्सा लेते हुए हड़ताली मुलाजमीन की तायीद की। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने रियासत की तकसीम के फैसले के जरिए तेलुगु अवाम में खलीज पैदा करने पर कांग्रेस क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने सवाल किया कि अवाम की मर्जी के बगैर ये फैसला किस तरह लिया जा सकता है। रियासत में पाई जाने वाली बेचैनी के लिए कांग्रेस को ही जिम्मेदार करार देते हुए विजयम्मा ने एहसास जाहिर किया कि रियासत की तकसीम के फैसले से अवाम को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इस मौके पर पार्टी के दीगर कायदीन M राजमोहन, B श्रीनिवास रेड्डी, K रामकृष्णा और उमा रेड्डी वेंकटेश्वरलू भी मौजूद थे। आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने मफाद आमा की उन दरखास्तों पर अपना फैसला महफूज कर दिया है जिसमें सीमा आंध्रा के सरकारी मुलाजमीन की जारिया हड़ताल को गैर कानूनी करार देने की अपील की गई। हाई कोर्ट के साबिका हुक्म की मुताबिकत में दरखास्त गुजारों और मुद्दई अलैहान की तरफ से तहरीरी जवाबात दाखिल करने के बाद चीफ जस्टिस कल्याण ज्योति सेन गुप्ता और जस्टिस KC भानु पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने अपना फैसला महफूज कर दिया। 24 सितंबर को रवि कुमार एडवोकेट और दानिया सदर ऑल इंडिया BC OBC पार्टी की तरफ से दाखिल करदा मफाद आमा की 2 दरखास्तों पर बहस मुकम्मिल कर ली गई। इन दरखास्तों के जरिए अदालतुल आलिया से हड़ताली मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई करने हुकूमत को हिदायत देने की दरख्वास्त की गई थी ताकि ये मुलाजमीन फौरी खिदमात से रुजू हो जाएं। दरख्वास्त गुजारों के वकील ने हड़ताल को हुकूमत के खिलाफ जंग छेड़ने से ताबीर किया। एहतजाजी सीमा आंध्रा मुलाजमीन बशमूल AP NGOs, सीमा आंध्रा सेक्रेटेरिएट फोरम, AP रेवेन्यू सर्विसेज एम्प्लॉइज एसोसिएशन के वकला ने वाजे किया कि वो हड़ताल जारी रखेंगे। उन्होंने हाईकोर्ट से कहा कि मरकज़ अगर ये ऐलान करता है कि आंध्र प्रदेश की तकसीम का कोई फैसला नहीं लिया जाएगा तो एहतजाज ख़त्म कर दिया जाएगा। इन वकला ने मफाद आमा की दाखिल करदा दरखास्तें मुस्तरद करने की अदालत से अपील की। CBI की खुसूसी अदालत ने YSR कांग्रेस पार्टी के सदर YS जगन मोहन रेड्डी की एक दरख्वास्त की समाअत को 30 सितंबर तक मुलतवी करने का फैसला किया है। जगन मोहन रेड्डी ने अक्टूबर के दौरान अजला, कड़पा और गुंटूर में 4 रोज़ा दौरा करने की इजाज़त तलब की थी। जगन ने अपनी दरख्वास्त में कहा कि वो 1 और 2 अक्टूबर को अपने आबाई मुकाम एड़ुपुला पाया का दौरा करना चाहते हैं, जिसके बाद 4 अक्टूबर को गुंटूर में मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश के लिए किसानों के एजिटेशन में हिस्सा लेने के ख्वाहिशमंद हैं। अगर अदालत इजाज़त देती है तो वो पुलिवेंदला में एक जलसे-आम से भी खिताब करेंगे। जगन मोहन रेड्डी चंचलगुड़ा जेल में 484 दिन तक कैद रहने के बाद ये उनका पहला जलसा होगा। जगन को गैर महसूब मुतनाज़ा असासों के मुकदमे में 27 मई 2012 को गिरफ्तार किया गया था और 23 सितंबर को जमानत पर रिहाई अमल में आई। ताहम उन पर शर्त आयद की गई है कि अदालत की इजाज़त के बगैर वो हैदराबाद न छोड़ें। डायरेक्टर जनरल पुलिस दिनेश रेड्डी की दरख्वास्त सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ने मुस्तरद कर दी। दिनेश रेड्डी ने मियाद में तोसी के लिए रियासती हुकूमत को हिदायत देने की दरख्वास्त करते हुए ये ताज़ा अपील दायर की थी। दलाइल की समाअत के बाद ट्रिब्यूनल इस नतीजे पर पहुंचा कि रियासती हुकूमत का मौक़िफ़ मुनसिफाना है। इस तरह ताज़ा दरख्वास्त के मुस्तरद होने के बाद DGP दिनेश रेड्डी की सुबुकदोशी यकीनी नज़र आ रही है। वो इतवार को सुबुकदोश होने वाले हैं। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल की जानिब से मियाद में तोसी करने से इनकार के बाद आंध्र प्रदेश हुकूमत ने भी अहकाम जारी करते हुए DGP दिनेश रेड्डी को हिदायत दी है कि वो 30 सितंबर तक अपने ओहदे से सुबुकदोश हो जाएं। इससे पहले सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ने 6 माह मियाद की तोसी से मुतालिक दिनेश रेड्डी की जानिब से दाखिल करदा दरख्वास्त नज़रसानी को भी मुस्तरद कर दिया था। रियासती हुकूमत ने एक एलामिया जारी करते हुए DGP से कहा है कि वो 30 सितंबर को अपने ओहदे से सुबुकदोश हो जाएं। दिनेश रेड्डी 27 माह तक रियासत के DGP रहे। पहले उन्हें अबूरी इंचार्ज बनाया गया था,
بعد میں DGP کی حیثیت سے تقرر کیا گیا۔ ان کی جگہ 1979 بیچ کے IPS آفیسر پرساد راؤ کو ریاست کا نیا DGP بنائے جانے کا امکان ہے۔ ڈاکٹر پرساد راؤ کا تعلق دلت طبقے سے ہے۔ ذرائع کے مطابق چیف منسٹر کرن کمار ریڈی کی انہیں تائید حاصل ہے۔ YSR کانگریس پارٹی نے حکمراں کانگریس اور اپوزیشن تلگو دیشم کو گھیرنے کی کوشش کرتے ہوئے ریاستی قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر سے مطالبہ کیا کہ متحدہ آندھرا پردیش کی تائید میں قرارداد پیش کرنے کے لیے خصوصی اجلاس طلب کریں۔ ایوان میں YSR کانگریس پارٹی کی ڈپٹی لیڈر شوبھا ناگی ریڈی نے میڈیا کو بتایا کہ پارٹی وفد نے اسپیکر پر اسمبلی اجلاس کو فوری طلب کرنے پر زور دیا تاکہ ریاست کی تقسیم پر مرکزی کابینی نوٹ سے قبل قرارداد منظور کی جا سکے۔ YSR CP کے صدر جگن موہن ریڈی 30 ستمبر کو اسمبلی اجلاس کی طلبی کی درخواست کے ساتھ گورنر ESL نرسمہن سے ملاقات کریں گے۔ پارٹی کی اعزازی صدر YS وجے نے ایسے ہی مطالبے کے ساتھ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی کو مکتوب روانہ کیا ہے۔ شوبھا ناگی ریڈی نے کانگریس اور تلگو دیشم پر الزام لگایا کہ ریاست کی تقسیم کے مسئلے پر وہ سیاسی کھیل کھیل رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اگر خصوصی اجلاس طلب کیا جائے تو ایوان میں تمام پارٹیوں کا موقف واضح ہو جائے گا۔ YSR CP کے رکن اسمبلی جی سریکانت ریڈی نے قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر N منوہر کا حوالہ دیا، جنہوں نے مبینہ طور پر بتایا کہ وہ قواعد پر عمل کرتے ہوئے چیف منسٹر کو اپنے تاثرات سے واقف کرائیں گے۔ قومی تحقیقاتی ایجنسی NIA کی طرف سے حال ہی میں مقامی عدالت میں انڈین مجاہدین کے معاون بانی یاسین بھٹکل کے مبینہ قریبی ساتھی اسد اللہ اختر کا اقبالی بیان داخل کیا گیا، جس میں کہا گیا ہے کہ 21 فروری کو دلسکھ نگر میں ہوئے بم دھماکوں سے 2 دن قبل ممنوعہ انڈین مجاہدین کے 3 ارکان نے شہر کے مضافات میں تجرباتی دھماکہ کیا تھا۔ NIA کے مطابق اسد اللہ اختر اور دوسرے 2 ملزمین نے پاکستان میں رہنے والے ریاض بھٹکل کی ہدایت پر بم نصب کیے تھے۔ NIA دلسکھ نگر بم دھماکوں کی تحقیقات کر رہی ہے۔ 19 ستمبر کو مقامی عدالت نے اختر کو 15 دن کے لیے NIA کی تحویل میں دے دیا، جس سے وہ پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ دلسکھ نگر میں واقع کونارک اور وینکٹادری تھیٹر کے قریب 21 فروری کو رونما ہوئے دھماکوں میں 17 افراد ہلاک اور 100 سے زائد زخمی ہوئے تھے۔ آندھرا پردیش پولیس کی ابتدائی تحقیقات کے بعد NIA نے کیس حاصل کر لیا۔ NIA کے مطابق اسد اللہ اختر نے اپنے اقبالی بیان میں کہا کہ ریاض بھٹکل کی ہدایت کے مطابق وہ اور وقاص ستمبر 2012 میں بیلگام سے منگلور روانہ ہوئے۔ منگلور میں قیام کے دوران انہوں نے آن لائن چیٹنگ کے ذریعے ریاض سے ربط پیدا کیا۔ ریاض نے اختر سے کہا کہ چند دن میں اسے منگلور میں دھماکو اشیاء سربراہ کی جائیں گی اور اسے وقاص اور تحسین عرف مونو کے ساتھ حیدرآباد میں دھماکے کرنے ہیں۔ NIA نے اختر کے اقبالی بیان کے حوالے سے کہا کہ اس نے تحقیق کنندوں سے مبینہ طور پر کہا کہ تیاریوں کے حصے کے طور پر ریاض نے اسے منی ٹرانسفر فرم اور حوالے کے ذریعے منگلور میں رقم فراہم کی۔ فروری 2013 کے پہلے ہفتے میں اسے ایک نامعلوم شخص کے ذریعے منگلور میں دھماکو اشیاء حاصل ہوئیں، جسے ریاض نے روانہ کیا تھا۔ بعد میں اختر حیدرآباد آیا اور اس نے تحسین سے ربط قائم کیا۔ بعد میں اختر کو تحسین عبداللہ پور میٹ کے ایک مکان لے گیا، جہاں مکان محفوظ محسوس ہونے کے بعد وہ منگلور واپس ہو گیا۔ بعد میں وہ اور وقاص حیدرآباد کو دھماکو اشیاء لے کر آئے، جسے عبداللہ پور میٹ کے مکان میں رکھا گیا تھا، جسے تحسین نے کرائے پر حاصل کیا تھا۔ اختر کے اقبالی بیان کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ ریاض کی ہدایات پر انہوں نے ملک پیٹ، آبیٹس اور دلسکھ نگر کے معائنے کیے اور پھر دلسکھ نگر میں بم نصب کرنے کا منصوبہ بنایا۔ خبرنامے کے اختتام کی دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔